अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नबी अल्लाह या नूर अल्लाह। आज हम इस्लाह की गरज से आपको एक बात सुनाते चलते हैं। बात कुछ इस तरीके से है। मेरा पहले अपना ये ज़ाती पॉइंट ऑफ व्यू होता था कि जान दी हुई उसी की है, हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। इस शेर को मैंने सोचना और कहना कि अगर कुछ खराबी आ गई है जान में तो कोई बात नहीं, अल्लाह ताला की दी हुई है, जब वो चाहेगा तो ठीक कर देगा। लेकिन मैं खुद अपने आप को सुधारने की कोशिश नहीं करती थी। मुझे समझ नहीं आती थी कि ये मैं गड़बड़ की तरफ जा रही हूँ। अल्लाह ताला की ज़ात ने जब मुझे तौफीक दी, जब उसने मुझे अता किया, और इस अता की बात मैं वहीं से करूंगी जहां से मुझे अता हुई। अल्लाह ताला की ज़ात ने ये जो अक्टूबर गुजरा है मुझे उम्रे की सादत नसीब की। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बैत हूँ सिलसिला आलिया कादिया चिश्तिया अबुलाइया जहांगीरिया शकूरिया से राउंड अबाउट 19 साल से। और मेरे पीर साहब की बड़ी दुआएं हैं मेरे साथ, बहुत ज्यादा उनका फैज है, बहुत अच्छा मामला है। मगर जब वो कहते हैं ना कि एक वक़्त होता है चीज़ मिलने का, तो जब अल्लाह ताला की ज़ात ने मुझे उम्रे की सादत नसीब की, मैं नहीं समझती थी कि मैं इस काबिल भी हूँ और कोई ऐसे असबाब भी नहीं थे कि मैं सोच सकती। बस एक इरादा किया मेरे मियाँ साहब ने, तो अल्लाह ताला की ज़ात ने उनके दिल में डाला, मेरे दिल में मोहब्बत आई। मेरे करीम आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालेहि वसल्लम ने मेरी दुआ कबूल की, वो भी आनन-फानन कबूल हुई। वो एक अलग वाक़या है। वो भी आनन फानन सरकार ने मेरी सुनी। यानी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब हम पुकारते हैं ना तो वो सुनते हैं। ये बिल्कुल राइट है, वो सुनते हैं और बड़ा करीब होके सुनते हैं। अच्छा, जब मैं वहां गई तो शुक्र की जो मैं आपको बात बताने लगी हूँ कि जो मैंने खुद को खराब कर लिया था, कि जी जो हो रहा है ठीक है, बस किसी ने कुछ कह दिया तो सोचने लग गई, किसी ने फलां का और रोने लग गई, और बस उसी में जो मैंने अभी बात की कि एक बुरा ख्याल 100 बुरे ख्यालों को जन्म देता है, तो वही सब कुछ मेरे इर्द-गिर्द जमा होता था। तो अब क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात ने मुझे उस चीज़ से समझ नसीब की, तो मेरा दिल चाहता है कि मैं आप सब लोगों को भी उस चीज़ का बताऊँ, और ज़रूर आप लोग भी मेरे साथ चलें इस सफ़र में। बेशक दुनिया की ज़िंदगी जन्नत नहीं है, लेकिन इसमें हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर कर सकते हैं। ज़िंदगी बेहतर होगी तो हम दीन दीन का काम भी कर सकते हैं। अब मैं जब वहाँ गई हूँ तो जब दौरान तवाफ़ मेरे ज़हन में एकदम से कुछ बात आ गई, कुछ ऐसी बात जिसकी वज़ह से मैंने रोना शुरू कर दिया और बड़ी शिद्दत से रोने लग गई। ऐसा रोना कि सारे तवाफ़ में मैं रो रही थी। और बेशक लोग शायद मेरे बारे में यही सोच रहे होंगे कि अल्लाह के घर आई हुई है और बैतुल्लाह को देख के इसके आँसू निकल रहे हैं। मगर मैं तो गंदी बच्ची किसी और वज़ह से ही रो रही थी, मतलब जो जो कि मुझे हक नहीं बनता था। अल्लाह ताला की ज़ात का ऐसा करम हुआ, तवाफ़ ख़त्म होते ही मैंने खुद को मलामत शुरू कर दी। एक हमारा होता है ना, एक पॉज़िटिव और एक नेगेटिव दोनों चीज़ें हमारे अंदर चलती हैं। मैंने खुद को मलामत शुरू की, मैंने कहा, "क्या कर रही हो तुम? ये क्या कर लिया तुमने? ये सब कुछ तो तुम्हें ज़ेब ही नहीं देता। अल्लाह ताला की ज़ात ने तुम्हें अपने घर बुलाया है, इतनी प्यारी जगह पर। बड़े मुक़द्दर वाले, नसीब वाले लोग यहाँ तक पहुँचते हैं, और तुम कर क्या रही हो? तुम यहाँ आके रो रही हो इस कदर छोटी-सी बात पर?" उसको सोचकर और उस सोच को फिर बढ़ाकर मज़ीद सोचकर मज़ीद रोना, और ये क्या है? रोना है तो अल्लाह की याद में रो, ये रोना तो फ़िज़ूल है। अब जब वो सारा मामला मेरे ज़हन में आता गया, तो रो तो मैं रही थी, क्योंकि एकदम वो चीज़ जब आप पर हावी हो जाती है ना, शैतान जब चक्कर देता है, तो वो हावी हो जाता है हम पर, हम बहुत रोते हैं कि जैसे हम पे तो बड़ा ज़ुल्म हो गया, हालाँकि वो ज़ुल्म हम खुद कर रहे होते हैं। वो ज़ुल्म हम खुद कर रहे होते हैं। अब मैं जो थी, मैंने कहा कि अल्लाह ताला मैं खुश हूँ। अल्लाह की ज़ात ने मेरे करीम आका के सदके, मेरे पीर साहब की दुआओं का सदका, मेरे पीर साहब की बहुत प्यारी दुआएँ हैं मेरे लिए और मेरे शौहर के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं उनके इंतज़ार में रहती हूँ हर वक़्त। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके, पंजतन पाक का सदका, अल्लाह ताला ने ऐसा मेरे दिल में डाला कि रो तो मैं रही थी, मगर मैं अपनी ज़ुबान से क्या कर रही हूँ। मियाँ साहब तो काफ़ी आगे मुझसे जा चुके थे। उनको नहीं पता कि मैं पीछे हूँ, जो भी मामला मेरा था मैंने वो थोड़ा और नीचे कर लिया, अपना जो स्कार्फ़ था माथे से नीचे कर लिया घूंघट की तरह, और बड़े आराम से चलती जा रही थी। थोड़ा-सा वॉकिंग डिस्टेंस पर ही था होटल ना वहाँ से। अब वो जब मैंने दिल में इरादा किया कि अल्लाह का शुक्र अदा करने की बजाय मैं रो रही हूँ, ये क्या हिमाकत है? मैंने ज़ुबान से यही कहना शुरू किया, अल्लाह तेरा शुक्र है। अल्लाह तेरा शुक्र है, मैं तुझसे राज़ी हूँ। अल्लाह तेरा शुक्र है, मैं तुझसे राज़ी हूँ। आँसू बेशक मेरे निकल रहे थे, लेकिन जैसे ही मैं होटल तक पहुँची हूँ, तो मैंने देखा कि मेरी जो कैफ़ियत है वो बड़ी पुरसुकून हो गई है। एकदम से नॉर्मल। अ, जो मेरे आँसू थे वो रुक चुके थे,
اور میرے دل کے اندر جو ایک انسان کے اندر کبھی کبھی شروع ہوتی ہے نا بے چینی کہ وہ رونے لگ جاتا ہے کسی پریشانی سے، وہ ساری ختم ہو گئی، بالکل ریلیکس، ایسے ریلیکس ہوئی کہ مجھے اس وقت سمجھ آیا، میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے آج مجھے یہ بتایا ہے کہ جن چیزوں سے پریشانیوں کو لے کر تم الجھتی رہتی ہو وہ تو سب بے معنی ہے، وہ زندگی ان کا نام نہیں ہے، اگر میں انہی میں الجھتی رہوں گی تو میں ہمیشہ بیمار، کمزور اور غیر صحت مند رہوں گی، اگر میں ان چیزوں کو پرے پھینک کر جو چیز اللہ نے مجھے دی ہے، کتنی اعلیٰ اور عرفہ چیز تھی نا، بہت اعلیٰ اور عرفہ چیز تھی وہ میرے پاس اس وقت، تو اس اعلیٰ و عرفہ چیز نے مجھے یہ سوچنے پہ مجبور کیا کہ مجھے شرم نہیں آ رہی، ایسی پیاری جگہ پر، ایسی مقدس سرزمین پر میں یہ کام کر رہی ہوں، چھوٹی سی چیز کے لیے رو رہی ہوں، یہ تو بہت بری بات ہے، یہ تو ناشکری ہے۔ یعنی جب میں نے شکر کیا اللہ تعالیٰ کا، میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تیرا شکر ہے، میں تجھ سے راضی ہوں اور تو بھی مجھ پہ راضی ہوا ہے تو مجھے یہاں تک لایا ہے۔ دونوں معاملات ہوتے ہیں، اللہ شکر کی توفیق اس وقت ہی دیتا ہے نا جب وہ راضی ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ عطا بھی اس وقت ہی دیتا ہے جب وہ راضی ہوتے ہیں، تو دونوں معاملات میں اللہ تو مجھ سے راضی ہے، اللہ تو مجھ سے راضی ہے، میں تجھ سے راضی ہوں، مجھے معاف کر دے، میں تجھ سے معافی مانگتی ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے، مجھے معاف کر دے، میری ہر سوچ کو جو میں نے غلط سوچی مجھے معاف کر دے، بس یہ والا معاملہ تھا۔ اور اس کے بعد جو معاملہ ہوا وہ مجھے یہی ہے کہ میں سب کو کوشش کرتی ہوں کہ سب میرے ساتھ چلیں اور سب اس چیز پر ہی کوشش کریں کہ جو نعمتیں اللہ تعالیٰ کی ذات نے دی ہوئی ہیں ان پر پورا دن شکر ادا کریں، پورا دن، تاکہ جو شیطان کا ورگلانا ہے، شیطان کے جو وہم اور وسوسے ہیں ان سے ہم بچ سکیں۔ اور اس کا بیسٹ حل میں نے یہی نکالا ہے کہ جب کبھی پریشانی مسلط ہونے لگتی ہے تو فوراً سے خود کو کہیں اللہ تیرا شکر ہے میں خوش ہوں، اللہ تیرا شکر ہے میں خوش ہوں، یہ بار بار جملہ اپنے آپ سے کہیں، میں خوش ہوں، میں خوش قسمت ہوں، میں خوش ہوں، میں خوش قسمت ہوں۔ جب ہم یہ جملہ بار بار دہراتے ہیں نا تو وہ پریشانی والی کیفیت از خود ختم ہوتی چل جاتی ہے، مطلب میں کہتی ہوں کہ آپ تسبیح پکڑ لیں، بے شک جس وقت بھی آپ کو پریشانی ہو بے شک آپ تسبیح پکڑ لیں اس چیز کی کہ اللہ تیرا شکر ہے میں خوش ہوں۔ اس کے بعد یہ کیجئے کہ ہم جو استغفر اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتے ہیں تو آپ امیجن کیجئے، ریلیکس ہو جائیں، اس کے بعد کچھ دیر لمبے گہرے سانس لیجئے اور امیجن کیجئے کہ آپ کے برین کے سینٹر میں ایک نور ہے اور وہ نور باہر آپ کے مطلب اس نور سے آپ کا جو برین ہے وہ نور جو ہے وہ آپ کے برین کے چاروں طرف پھیلتا ہوا باہر نکل رہا ہے اور اس نور کو نکالتے ہوئے آپ نے استغفر اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ نور یوں پھیلتا جائے آپ کے ذہن میں، اور جو آپ سانس لے رہے ہیں وہ لا الہ الا اللہ، لا الہ کی سانس کو آپ باہر لے کے جائیں اور الا اللہ کی سانس کو آپ اندر لے کر جائیں، لمبے اور گہرے سانس لیجئے اور امیجن کیجئے کہ لا الہ نہیں کوئی شے، ہر چیز بری باہر نکل گئی ہے، ہر طرح کا وسوسہ، ہر طرح کی پریشانی اور کوئی شے نہیں میرے اندر، میرا حسد، میرا تکبر، میری انا، میری ریا، میری خود غرضی، کینہ، جو بھی کچھ ہے سب باہر، اور الا اللہ، بس اللہ ہی اللہ ہے، اللہ کی ذات اندر ہے، اور جہاں اللہ ہوتا ہے وہاں اللہ ہی اللہ ہوتا ہے بس۔ پھر ہماری سانسوں میں جب ہم لا الہ الا اللہ کا ذکر خفی کرتے ہیں، ذکر ہم پوشیدہ کرتے ہیں تو اس سے جو معاملات ہیں ہمارے خود ہی بہتری کی طرف آتے ہیں، اور اس سانس کی جو ذکر خفی کی فضیلتیں ہیں وہ الگ سے ہیں، وہ ہم انشاءاللہ تعالی پھر ڈسکس کریں گے۔ بہت شکریہ آپ سب کا۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا نور اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔